वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर आपको वेलकम करेंगे अपने प्रोग्राम और आप सबके फेवरेट प्रोग्राम मुस्कुराती सुबह में। और अब जो है वो हमारे साथ आप सबके फेवरेट हाजी अखुनज़ादा हाजी दीन मोहम्मद साहब हमारे साथ अभी स्टूडियो में यहाँ पर मौजूद हैं। आप लोगों की बेशक बहुत सारी जो है वो फरमाइश होती है कि हाजी साहब को हम जो है वो अपने स्टूडियो में बुलाएं और आप लोगों की जो सवालात होते हैं, तो अभी से आप लोग जो हैं जो आप लोगों के सवालात हैं वो कॉल मिलाना आप शुरू कर दें, वरना फिर आप लोगों की ये भी शिकायत होती है कि हमारी कॉल नहीं मिलती है। अच्छा हाजी साहब, आपको सबसे पहले वेलकम करूंगी आपके खुद के प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह का बेहिसाब करम है, जितनी लोगों की डिमांड से लोग खुश होते हैं प्रोग्राम देख के, जिससे लोगों को शिफा मिलती है। लोगों को ज़माने के तकलीफ में रहने वाले लोग अल्हम्दुलिल्लाह उन्हें शिफा मिल रही होती है, और उसी हिसाब से आज हम एक प्रोग्राम एक्स्ट्रा कर रहे हैं। उसकी वजह है कि लोगों की डिमांड बहुत ज़्यादा थी, और ख़ास तौर पे बुलंद इकबाल और क्या नाम है इसके पूरी इंतज़ामिया की शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने लोगों के इसरार को देखते हुए प्रोग्राम हमें एक्स्ट्रा दिया है कि अभी लोग ज़रा डिमांड करें तो आप आएँ, आके प्रोग्राम करें। तो जज़ाकल्लाह का सबका शुक्रिया, अल्लाह पहले अल्लाह का, फिर सारी इंतज़ामिया की, फिर आप लोगों का जो आप मेरा साथ दे रहे हैं और सच का साथ दे रहे हैं। बेशक, किसका? सच का साथ दे रहे हैं। और ये हमारी बच्चियाँ शहजादी आई हैं, बिल्कुल, तो इनको भी वेलकम करती हूँ मैं। हमारे साथ जो है वो रमशा भी हमारे साथ है और सना भी हमारे साथ है। हाजी साहब सना एक और भी यहाँ पर जो है वो लेकर आ गए हैं। अस्सलाम वालेकुम, आप दोनों कैसी हैं? वालेकुम अस्सलाम जी, ठीक, आप कैसी हैं? मैं ठीक, बिल्कुल। अच्छा, बहुत ही प्यारी सी आवाज़ माशाल्लाह से। असल में अपनी बेसुरी आवाज़ सुनने के बाद जब इतनी प्यारी मीठी आवाज़ सुने तो बंदा हैरान हो जाए। भाई आप क्या करती हैं? पढ़ती हूँ। अच्छा, हाजी साहब के पास कैसे पहुँची आप? मेरी मम्मा जानती हैं, तो मेरी मम्मा ने टीवी में देखा था और मेरी बहन को भी लेके आई थी, तो इसलिए मैं आई। तो क्या मसला था? मेरे बालों का मसला है, 4-5 साल से मेरे बाल नहीं आ रहे। बहुत इलाज कराया, इंजेक्शन भी लगवाया मैंने अभी बाइटवर्स से, डॉक्टर सदफ से, तो नहीं आए। और आपका? तो मेरा तो बस साइनस का मसला होता है, नज़ला अंदर गिरता है मेरा, तो उससे मेरे बाल बहुत ज़्यादा वाइट हो रहे हैं। अच्छा। तो मैं इसलिए आई। मैं इससे पहले भी हादसा के बाद आ चुकी हूँ 8 से 9 साल पहले, जब मुझे हेपेटाइटिस सी था। तो ये साइनस का इशू तो हाजी साहब आजकल के ज़माने में हमारे कराची का जो वेदर है, साइनस का इशू तो हर दूसरे इंसान के साथ। तो मैं दवाइयाँ, अल्लाह का शुक्र है, अब तो मुझे आराम है, ठीक है। आपका साइनस ठीक हो गया? जी, दवाइयाँ खा रही हूँ, परहेज़ करती हूँ। हाजी साहब ने भी बताया हुआ है, तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र उस मालिक का। कोई नोबलाइज वगैरह कुछ नहीं है? नज़ला मेरा अंदर गिरता है, उससे मेरे बाल वाइट हो रहे हैं। हाजी साहब आप बताएं। आप इंशाल्लाह बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पर मुश्किल नहीं, कायनात मुश्किल नहीं। देखें सना, दो चीज़ें हैं। ये बच्चियाँ ये जो आने वाले जो हमें सुनने वाले, उनके लिए एक ही पैगाम है, वो दवाई खाएं, परहेज़ करें, कलाम इलाही पढ़ें, तो कोई काम मुश्किल नहीं है। मुँह का मज़ा छोड़ने वाले ज़िंदगी का मज़ा लेते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। मुँह का मज़ा लेने वाले ज़िंदगी मज़े से महरूम रहते हैं, रोते रहते हैं, हर वक्त रोते रहते हैं। जिन लोगों ने सब्र किया, इस्तिकामत की, उन लोगों के लिए अल्लाह सुब्हान ताला ने रहमत के दरवाज़े खोले, खुले रहते हैं। ये बच्ची हैं, इससे पहले और लोग भी आए हैं, बड़े भी आए हैं, छोटे भी आए हैं, बच्चे भी आए हैं, बुज़ुर्ग भी आए हैं। तो देखिए, एक प्रोग्राम में आपने देखा कि जो कनीज़ फातिमा का जो मैटर था, तो किसी की वो यानी समझ में आने वाली नहीं है। मैं छोटी सी बात में इससे हट के मैं बात करना चाह रहा हूँ। कल मुझे मालूम है कि वो बच्ची ने 8-9 महीने तक पेशाब बहाना भी नहीं किया, क्योंकि उसकी वजह कि वो सब आ रहा था, उल्टी हो रही थी। अब वो माशाल्लाह उसका निज़ाम बहाल हुआ, पेशाब भी कर रही, बहाना भी कर रही। एक आम आदमी सोच भी नहीं सकता कि कोई इंसान इतने महीने तक पेशाब बहाना नहीं करेगा। बिल्कुल बात सीधी से, उसके जब वजूद में एक कतरा पानी नहीं जा रहा है, एक नवाला रोटी नहीं जा रही, तो क्या करेगा वो, कहाँ से लाके करेगा। बाकी ये इस तरह की बच्ची इन्होंने इलाज कराया। सबसे पहली बात तो ये कि इनके माँ बाप को सलाम है, इनके साथ जो इनके मंगेतर, इनका ख़ानदान है, बेहतरीन लोग हैं, अच्छे लोग हैं और अजीम लोग हैं, जो सच्चाई और को आगे लेके चल रहे हैं। खुशी की बात है, क्यों कहते हैं कि हमें शिफा मिली तो ये शिफा सबको मिले। ये चीज़ 99% लोगों के नसीब में नहीं है, 1% लोगों नसीब में। ये वही करते हैं जो सच्चे होते हैं। बिल्कुल जो झूठ बोलने वाले, फरेब देने वाले, वो कभी इस तरफ नहीं कर सकते। वो अपने झूठ पे कायम रहते हैं। लेकिन जो सच पे चलने वाले, ईमान पे चलने वाले, उनका कोई जवाब नहीं है। तो आप इस बच्ची ने आके लाश हुई, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, सारे जितने भी वो बड़े बच्चे पाके पड़े होते, और रब का बड़ा कर्म सब में बाल आना शुरू हो गए। बिल्कुल जी, जड़ से सबसे निकल के आ गई। ये सब खूबी मेरे रब की, मेरी नहीं है, ना मेरी दुआओं की खूबी, ना इनकी खूबी है। खूबी सिर्फ अल्लाह सुब्हाना ताला की है, जो शफा देता है, जज़ा देता है, रहमत करता है, करम करता है। हर चीज़ आनी अल्लाह के पास है। शफा, रोज़ी, रिज़्क़, मौत, ज़िंदगी, हयाती, तमाम वहीं से आनी है। और हमने भी वहीं से मांगना है, इन्होंने भी वहीं से मांगना है। देने वाला रब है, रब दे रहा है अल्हम्दुलिल्लाह।
لیکن میری خوشی کی انتہا نہیں ہو رہی ہے. آپ یقین مانیں کہ میرے پاس کوئی ذات پاک کا حساب نہیں ہے. میں نہیں اس سے آزاد ہوں. یہ مسلک مذہب میں اس سے ٹوٹلی آزاد ہوں, بالکل آزاد ہوں. میرے لیے کام کی باتیں نہیں, بیکار باتیں. کام کی بات ایک ہی ہے کہ میں مسلمان ہوں اور میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم رحمۃ اللہ عالمین سارے کائنات کی رحمت بنا کے بھیجا, اور ہم نے بھی اسی پہ چلنا جو میرے نبی نے کہا. تو الحمدللہ ہر مذہب کا انسان آتا ہے, عورتیں, مرد, بچے, بوڑھے سب آتے ہیں. علاج ہوتا ہے, شفا پاتے ہیں, وہ بھی خوش ہوتا ہے, میں بھی خوش ہوتا ہوں. وہ اپنے مذہب کے مطابق دعائیں دے کے جاتے ہیں. اور ہمارے مسلمان اپنے مذہب اسلام کی وسیلے سے دعائیں دے کے جاتے ہیں. اچھا, یہاں پر میں یہ بھی ایڈ کر دیتی ہوں کہ بالوں کا جو مسئلہ ہے, ظاہر سی بات ہے بال عورت کی شان مانے جاتے ہیں, اور عورت جو ہے وہ ایگزیکٹلی اگر اس کا ایک بال بھی گرنا شروع ہو جائے تو وہ ڈپریشن میں چلی جاتی ہے. مجھ سمیت میرے ساتھ بھی ایسا ہی ہوتا ہے کہ میں تھوڑا سا اپنی اسکن کو اور بالوں کو لے کر جو ہے وہ بڑی سنجیدہ ہو جاتی ہوں. اگر میرے بال ایک بھی ایکسٹرا گرنا شروع ہو جائے تو میں تو پھر دوسرے دن رونا شروع ہو جاتی ہوں کہ آخر یہ بال میرا کیوں گر رہا ہے. اور اسی طرح میری اسکن پر اگر کچھ ہو جائے تو میں دوسرے دن ڈپریشن میں ہوتی ہوں کہ بھائی میری اسکن کو کیا ہوا ہے. لیکن بالوں کا مسئلہ سائنٹیفکلی بھی یہ پروو ہے کہ آپ بالوں کے لیے کوئی بھی میڈیسن لو, آپ بالوں کے لیے چاہے, یہ میں خود کہہ رہی ہوں, آپ جائیں, آپ پوری دنیا گھومیں, بالوں کے لیے آپ ایک بار آپ کے بال چلے گئے, کوئی بھی میڈیسن لے لیں, ایلوپیتھی کی کوئی میڈیسن لے لیں, انجیکشن لگائیں, آپ کے بال دوبارہ نہیں آ سکتے. یہ بہت ہی ایک تلخ حقیقت ہے لیکن ہے. آپ کے بال دوبارہ نہیں آ سکتے, آپ کو پلانٹ کرنے پڑیں گے, لیکن وہ اگین اس کی گرو نہیں ہوتی, وہ بہت مشکل. یہ جو پھر ایلوپیتھی والے یا دوسری جو بھی ہے آپ کو جو میڈیسنس دیتے ہیں کہ آپ کے بال نئے بال آ جائیں گے یا بیبی ہیئر آ جائے گا, اٹس ناٹ پاسبل, اٹس ناٹ پاسبل. ایک بار جو بال چلے گئے وہ آ گئے. اب میں یہی ان سے جاننا چاہتی ہوں کہ آخر کس طرح سے, کیونکہ حاجی صاحب کی سب سے اچھی چیز یہ کہ ان کی جو میڈیسن ہوتی ہے ظاہر سی بات ہے ہربل کی ہوتی ہے, جو نیچرل پلانٹس ہوتے ہیں ان سے میڈیسنس بنتی ہیں. تو اب ہم نیچر کے خلاف تو جا ہی نہیں سکتے, کیونکہ نیچرل جو یہ میڈیسنس ہوتی ہے ان سے تو کیا کچھ نہیں ہو جاتا. جب جہاں پر ہماری تمام تر جو دوسری میڈیسن جو کہ آپ کو سائڈ افیکٹ بھی دیتی ہے وہ میڈیسن بھی جہاں پر آ کے رک جاتی ہے, وہاں پر جو ہے وہ بے شک جو نیچرل میڈیسنس ہوتی ہے وہ اپنا کام وہاں سے شروع کرتی ہے, اور اللہ کی ذات تو بے شک سب سے بڑی ہے. اچھا, تو آپ کے کتنے بال تھے جس وقت آپ حاجی صاحب کے پاس آئیں, اور اب کیا فرق پڑا ہے؟ میں نے صرف دم کرایا, اور نہ میرے بیچ سے بال نہیں ہیں, سائٹوں سے بھی ہیں, لمبے تو ہیں, میری گروتھ ہے بالوں کی, لیکن نا بس بیچ میں سے نہیں آ رہے تھے. اچھا, تو میں صرف دم سے مجھے شفا ہوئی ہے. دم سے شفا ہوئی؟ صرف دم سے شفا ہوئی ہے. واو. اور آپ کے؟ وہی تیل لگاتی ہوں. مجھے تو میں نے دوائی بھی لی, میڈیسن لی حاجی صاحب سے, تو میں وہ کھا رہی ہوں اور لگا بھی رہی ہوں, تو مجھے تھوڑا سا فرق ہے. جب میرا نزلہ ٹھیک ہوگا تو میرا خود بخود آٹومیٹکلی بال سے ہو جائیں گے, کہ میرے بال وائٹ ہو رہے تھے. ہاں, اسی لیے تو آپ کی تو وہی تو آپ کی جو آپ بات کر رہی ہیں اس سے بھی مجھے تک اندازہ ہو رہا ہے کہ آپ کو سیریس سائنس کا ایشو جو ہے وہ ہے. حاجی صاحب ان کے بیچ سے بال نہیں تھے, دم سے بال آ گئے, کس طرح حاجی صاحب یہ ممکن ہوا؟ دیکھیے, میں نے تھوڑی دیر پہلے میں نے کہا کہ میں رحمت للعالمین میں چل رہا ہوں, اپنے نبی کے صدقے میں سب کچھ ہو رہا ہے, اور دن رات دعاؤں میں چل رہا ہے. لیکن جو رات تہجد کی دعا ہوتی ہے سب سے پہلے تمام مریضوں کے لیے ہوتی ہے, ساری کائنات کی ہوتی ہے. اپنے لیے آخرت میں مانگنا, اپنے لیے اپنے بچوں کے لیے دعا آخرت میں مانگ رہا ہوں. بالکل جب میرا اینڈ ہو رہا ہوتا ہے, پھر اس کے آدھے گھنٹے بعد فجر کی اذان ہو جاتی ہے, پھر نماز پڑھ کے وظائف کر کے پھر گھنٹہ 2 گھنٹے سو جاتا ہوں. میں یہ نہیں جانتا ہوں کہ رب نے کس کو شفا دینی کس کو نہیں دینی, یہ قطعاً مجھے نہیں پتا, لیکن یہ یقین اٹل ہے کہ رب نے شفا دینی, بے شک وہ لازمی دینی. بے شک وہ رب سے کسی کو شفا دینا دے, وہ میرے رب کا معاملہ میرا نہیں, لیکن میرا ایمان رب پہ اٹل ہے کہ اللہ نے روزی بھی دینی ہے, رزق بھی دینا ہے, شفا بھی دینی ہے, اولاد بھی دینی ہے, زندگی خوشگوار بھی ہونی ہے, اچھی زندگی گزرنی ہے. ہر چیز بہتر ہوتا ہے, ہر چیز بہتر. دیکھیں کچھ کام تو ایک دن کا بھی ہوتا ہے. جیسے لاسٹ میں ہمارے وہ بچہ خونین آیا تھا, آج وہ 22 سال کے بعد وہ ٹھیک ہوا تو ماشاءاللہ سے چہرہ کھل رہا ہے. سیاہ کالا جیسے بچوں کو بولتا ہے, بالکل ایسا تھا. ہونٹ اس کے سیاہ کالے تھے. ماں نے بتایا تھا کہ یہ سگریٹ پیتا ہے, میں سگریٹ پیوں, بیٹا بولتا میں نہیں پیتا ہوں. آج وہی ہونٹ کے گلابی ہیں, چہرہ اس کا جو ہے نا سیاہ کالا ختم ہو کے اب وہ الحمدللہ روزانہ کھل رہا ہے. تو میں دعا دونوں کو لے کے چل رہا ہوں, لیکن اس میں ایک چیز طے شد ہوتی ہے, کہیں نہ کہیں کوئی مسئلہ ایسا ہوتا ہے جو کہ کسی اور کے دسترس میں ہوتا ہے, جن کو ہم دیکھ نہیں سکتے, سمجھ نہیں سکتے. وہ کلام الہی ہے, اس سے وہ حال ہوتا ہے. شفا ملتی کلام الہی سے, روزی کا معاملہ کلام الہی ہے, اولاد کا معاملہ کلام الہی ہے. پھر دعا دونوں کو لے کے چلتا ہے. جو اندر خرابیاں ہو چکی ہوتی ہیں
ان خرابیوں کو دور کرنے کے لیے دوائی بہت ضروری ہے، تاکہ آپ کی جتنی بھی اندر کمیاں کمی پوری ہو جائیں. شوگر کے مریض آتے ہیں، شوگر ختم نہیں ہوگی، لیکن شوگر نے جتنا کھا لی ہے، اندر سے وہ چاٹ گئی ہے، کھوکھلا کر دیا دماغ کی طرح، وہ تمام چیزیں دوبارہ ریکور ہو جائیں گی. ٹھیک ہے. اپنی زندگی میں سمجھ لو کہ ایک نئی جوانی کے ساتھ اپنی زندگی سٹارٹ کر ہوتا ہے، لیکن آگے اس سے احتیاط کرنی ضروری ہوتی ہے. بالکل، احتیاط کے بنا تو کچھ ممکن ہی نہیں ہے نا. اگر آپ پورا مٹھائی کھا رہے ہیں، شوگر کا پیشنٹ ہے اور مٹھائی کھا رہا ہے، ہر چیز کھا رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں مجھے میری شوگر ٹھیک نہیں ہو رہی، تو آپ احتیاط ہی نہیں کر رہے تو کیسے ہوگا؟ یہاں پر حاجی صاحب اس بات کو کمپلیٹ کریں گے. یہاں پر وقت ہوا ایک چھوٹے سے بریک کا، کہیں نہ جائے، دیکھتے رہیے مسکراتی صبح. بیک ناظرین، ایک بار پھر آپ کو مسکراتی صبح میں ویلکم کہیں گے، اور جو ہے وہ ہمارے ساتھ خنزادہ حاجی دین محمد صاحب ہمارے ساتھ یہاں موجود ہیں. اور آج ہم جس مسئلے کے اوپر ڈسکس کر رہے ہیں وہ ہے بالوں کا مسئلہ، کیونکہ بال ایک ایسی چیز ہے تمام تر خواتین کے لیے اور مردوں کے لیے بھی بڑا ہی سنجیدہ یہ مسئلہ ہوتا ہے. اگر کسی کے بال گرنا شروع ہو جائیں تو وہ ریکور بہت مشکل سے جو ہے وہ بال ہوتے ہیں. میں رمشا سے بات کری تھی، تو رمشا نے مجھے یہ بھی بتایا کہ ان کی جو یہ جسے کہتے ہیں نا کہ گنج پن اسٹارٹ ہو جاتی ہے، وہ بالکل ایک ناخن کے برابر سے جو ہے وہ شروع ہوئی تھی، اور جب اس کا احتیاط نہیں کیا گیا تو وہ بڑھتے بڑھتے اس حد تک بڑھ گئی. اور اب جو ہے ان کی وہ سچویشن تھی کہ ایک بھی بال جو ہے ان کے بیچ کی یہ جو سائڈ ہوتی ہے وہاں پر بال نہیں رہا. تو پھر یہ جو ہے وہ حاجی صاحب کے پاس آئیں، اور جسٹ انہوں نے جو ہے وہ رمشا نے دم کروایا، اور دم کروانے کے بعد رمشا کے جو ہے وہ بال آنا شروع ہو گئے. جو بیبی ہیئر جسے ہم کہتے ہیں کہ کیونکہ نیو برون جو بیبی ہوتی ہے اس میں چھوٹے چھوٹے جو بال آنا شروع ہو جاتے ہیں، اسی طرح رمشا کے جو ہے وہ بیبی ہیئر آنا اب شروع ہو گئے ہیں. تو یہ اسی طرح سے جب اس کا ٹریٹمنٹ چلے گا تو یہ مزید جو ہے وہ بہتر اور زیادہ بال جو ہے وہ اس کے بہتر ہو جائیں گے. لیکن یہاں پر جو ہے وہ مسئلہ ثنا کے ساتھ بھی ہے. ثنا کے ساتھ جو تھا وہ بیسیکلی سائنوس کا حاجی صاحب ایشو تھا، اور اس کے بال جو ہے وہ وائٹ، کیونکہ سائنوس کا جو نزلہ ہوتا ہے وہ جب آپ کے سینے پر گر رہا ہوتا ہے تو آپ کے بال جو ہے وہ کافی ڈیمیج ہوتے ہیں، بال گرنا بھی شروع ہو جاتے ہیں اور ساتھ میں بال وائٹ بھی ہو جاتے ہیں. اب یہ مسئلہ جو تھا وہ بیسیکلی جب ہم نے ثنا سے بات کی تو وہ کرونک ایک ڈیزیز ہے، کیونکہ ان کی والدہ کے ساتھ بھی ہے اور ان کے ساتھ بھی پھر یہ مسئلہ ہوا ہے. تو حاجی صاحب سے میں یہ پوچھوں گی کہ جب یہ کرونک ڈیزیز ہے حاجی صاحب، تو یہ جب اس کا اگر علاج ممکن ہو جاتا ہے انشاءاللہ، جس طرح آپ نے بتایا کہ اس کا علاج آلموسٹ ڈن ہو چکا ہے، تو اب جب ان کی شادی ہوگی انشاءاللہ تو ان کی جو بچے ہوں گے تو کیا یہ کرونک ڈیزیز ہے ان کے بچوں میں وہ منتقل ہوگا یا نہیں؟ جزاک اللہ ثنا، بہت کام کی بات کی، اور میں کہتا ہوں کہ سب سے بہترین بات ہوئی. اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ یقین ہے کہ میرے رب کی محبت سے ان بچیوں کے علاج ہونے کے بعد جب ان کی شادی ہوں گی یہ بیماریاں ان کی اولاد میں نہیں جائیں گی، منتقل نہیں ہوں گی. میں اس کی تمہیں ایسی مثال دوں کہ ڈاکٹر بلند صاحب میرے پروگرام کر چکے ہیں، اس کے پروگرام میں یہ ریکارڈڈ موجود ہے جو میں جواب دے رہا ہوں. ایک فیملی میرے پاس آئی، آپ جانتے ہیں کہ ہیموفیلیا کا نام سنا گا، جس میں پلیٹلیٹ نہیں بنتے. بالکل ایسا ہی ہے. اگر سوئی چپ جائے تو خون بہنا شروع ہوتا ہے، وہ بند نہیں ہوتا جب تک کہ دوسرے کسی تازہ خون لے کے اس کے پلیٹلیٹ نکال کے نہ لگائی جائے. تو وہ فیملی ایک 95 نہیں، میں خاص سے مجھے صحیح ٹائم یاد نہیں ہے، شاید 2005-08 کا ٹائم تھا کہ میں ہم ٹی وی میں پروگرام دے رہا تھا. تو پروگرام دیکھ کے تو وہ فیملی میرے پاس آئی. بالکل آپ کی بات کو حاجی صاحب سوری فار انٹرپٹ. ہمارے ساتھ ایک کالر بھی یہاں پر موجود ہے، فرزانہ کراچی سے. ہیلو السلام علیکم، اور کیا مسئلہ ہے آپ کا؟ میری کمر میں میم بہت زیادہ درد ہوتا ہے اور جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہوتا. بہت زیادہ علاج کروایا ہے لیکن اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوا جی. تو میں ان سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ آخر کیا ایسا کروں کہ میری کمر کا درد ٹھیک ہو جائے. اور دوسرا جو ہے مجھے آپ کی تعریف کرنی ہے. میں آپ کی بہت بڑی زیادہ فین ہوں، آپ کا پروگرام بہت شوق سے دیکھتی ہوں. آپ بہت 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 پیاری خوبصورت ہے، اور جو ہے آپ نے تو 4 چاند لگا دیے. تھینک یو سو مچ فرزانہ. صبح کو آپ نے سچ مچ مسکراتی صبح بتا دیا ہے. تھینک یو سو مچ. آپ لوگوں کی پیار سے ہی ہم جو ہے وہ اپنے پروگرام کو لے کر چلتے ہیں. کہ کراچی کے رہنے والے اس کو اتنی شدید تکلیف ہے تو یہ میرے پاس میرے کلینک آ جائیں. ایڈریس میں بتا دیتا ہوں، بادرآباد 4 مینار چورنگی، ساتھی سیلانی والے کونے میں سیلانی والے 100 گز آگے آئیں گے دانت کو، اسی گلی میں میرا بورڈ لگا حاجی دین محمد کا. دوپہر 2 بجے سے لے کے رات 8 بجے تک ٹائم روزانہ کا ہوتا ہے. ایک دن اتوار کا جو صبح 10 سے دوپہر 2 کا ٹائم ہے.
हर आने वाला 2 बोतलें पानी की भरी हुई लेके अपने साथ, जो दम करके उसको वापस दी जाएंगी। बिल्कुल। और ये बात मैं इस तरह वाज़ेह भी कर देती हूँ कि एड्रेस आपने देखा कि हाजी दीन मोहम्मद का हमारी टीवी स्क्रीन पर मुसलसल एड्रेस भी चल रहा है, नंबर भी यहाँ पर चल रहा है। आपने क्या करना है कि जब आप हाजी साहब के पास आए तो 2 बॉटल्स आपने पानी की लेनी है, वो लेकर आना है। एंड डू नॉट टेक एनी पेन किलर। आपने पेन किलर नहीं खानी है। अगर किसी को फीवर है तो वो विदाउट मेडिसिन खाए, यहाँ पर आए। लेकिन जो है जो बीपी के पेशेंट्स हैं और जो शुगर के पेशेंट हैं वो सिर्फ मेडिसिन जो है वो खाकर आ सकते हैं। उसके अलावा जो भी पेन है, जिस भी जगह आपका पेन है, डू नॉट टेक एनी पेन किलर। आज साहब दोबारा आपकी तरफ आऊंगी कि आपने बताया कि इतने जो संगीन मसाइल थे उनके भी इलाज मुमकिन हो गए। और क्रॉनिक के हवाले से बात कर रहे थे। मैं तो जवाब दे रहा हूँ, इसकी मैं पूरी लॉजिक समझा देता हूँ। जब वो हेमोफीलिया की बच्ची को लेके आए मेरे पास था, बोला भाई कि 2 बच्ची मेरी मर चुकी हैं इस मर्ज़ में, एक बच्ची है, डॉक्टर ने आगे औलाद पैदा करने को मना किया है कि आप मरीज़ पैदा कर रहे हो और आगे मरीज़ पैदा ना करो। बच्ची का इलाज शुरू हुआ तो बच्ची का रिज़ल्ट पॉजिटिव आ गया। बच्ची के खून में प्लेटलेट बनना शुरू हो गई। आप उन्होंने बोला मैं आगे औलाद चाहिए। फिर उन्होंने अपना इलाज करवाया। इलाज करवाने के बाद माशाल्लाह एक बेटा पैदा हुआ, उसमें हेमोफीलिया नहीं। दूसरा बेटा पैदा हुआ, उसमें हेमोफीलिया नहीं। मेरे पास तमाम रिपोर्टें मौजूद हैं। तो तमाम रिपोर्टें मौजूद हैं। उन्होंने 100% दोनों बच्चे क्लियर किए। अब आगे एक काम की बात बाकी है अभी। कॉलर भी हमारे बस एक बात पूरी कर लूँगा, बात अधूरी रह जाती है। उन्होंने सोचा कि हम तो हो गए खुद कफील, आगे बच्चे पैदा करते जाएंगे, अब नहीं आएगा। अब उन्होंने बाकी क्या नाम है फिर बच्चा पैदा किया, उसमें हेमोफीलिया का उन्होंने इलाज नहीं करवाया। जो औरत इस तरह की होती है, चाहे वो शुगर है, ब्लड प्रेशर है, हेमोफीलिया या किसी भी मर्ज़ में मुब्तला है, वो दौरान हमल दवाई खाती रहेगी ताकि वो दवा का असर बच्चे को पहुंचता रहे। बिल्कुल। और इस तरीके से उन्होंने दवाई नहीं खाई, इलाज नहीं कराती। क्या नाम है तीसरे बच्चे पे तो क्या नाम है बच्चा पैदा हुआ, हेमोफीलिया था, चंद दिन बाद उसका इंतकाल हो गया। तो ये बात आपका स्वागत जवाब में दे रहा हूँ कि औलाद जो है वो महफूज हो जाती है। वो लोग जो भी जिस मर्ज़ में भी हैं उसका इलाज करवा लें, वो शादी के बाद भी कर रहे हैं, शादी से पहले भी कर रहे हैं। और जब उनके औलाद हमल से हो तो दवाई खाते रहें। दवाई खाने से होगा कि वो उन चीज़ों से महफूज रहेंगे जो नुकसानदेह होती हैं, जो वजूद के अंदर बीमारियां पैदा होती हैं, पनपती हैं, वो बढ़ जाती हैं, उनसे वो महफूज रहते हैं। बिल्कुल। हमारे साथ एक कॉलर है, उनको भी शामिल करेंगे। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? वालेकुम अस्सलाम, कराची से बात कर रहे हैं जी। क्या सवाल है आपका? मोहतरमा, हमारा सवाल ये है कि हमारी एक मरीज़ा है, उनको दिमाग के झटके आते हैं और दूसरा बुखार नहीं उतर पा रहा। अच्छा, ठीक है जी। ठीक है जी। हाजी साहब, दोनों बातें मेरे भाई, आप कहाँ से बोल रहे हैं ये नहीं बताया। कराची से बोल रहे हैं। आप अपने मरीज़ को लेके आओ, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पे यकीन है कि झटके भी ख़त्म होंगे, बुखार भी उतरेगा। हमारे पास ये तमाम चीज़ का रिकॉर्ड मौजूद है कि जो बच्चों को झटके आते हैं वो बच्चे मतलब है कि स्पेशल बच्चे होते हैं, CP चाइल्ड बच्चे होते हैं या आर्टिस्टिक बच्चे होते हैं। और वो बच्चों का इलाज होने के बाद आज अल्हम्दुलिल्लाह उनकी मेडिकल रिपोर्ट भी ठीक, वो बच्चे खुद भी ठीक है, उनको ना झटके आते हैं ना वो बच्चे तकलीफ हैं, वो बच्चे अपनी ज़िंदगी में मुसलसल वापस आ रहे हैं। और सुबहान अल्लाह, कई लोग ठीक हो चुके हैं, वो कई ठीक हो रहे हैं, और लोग आ रहे हैं आके ठीक हो रहे हैं। देखें, CP चाइल्ड, आर्टिस्टिक, ऑटिज़म, शॉर्ट ब्रेन, छोटे दिमाग के बच्चे जिनको कोई सेंस नहीं होता है, सब अल्हम्दुलिल्लाह शिफा मिल रही है, शिफा पा रहे हैं। अभी एक क्या नाम है बच्चा था, उस बच्चे का ये आलम था कि वो हिलता भी था, अब माशाल्लाह चल फिर रहा, गुफ्तगू कर रहा, बोलने लगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। दैट्स सीरियसली रियली अमेजिंग। जिस तरह से इन्होंने बताया कि क्रॉनिक डिजीज़, क्योंकि हर इंसानी परेशान होता है क्रॉनिक डिजीज़ के हवाले से, और अगर क्रॉनिक डिजीज़ का इलाज मुमकिन हो और वो आपकी जो है वो बच्चों में मुंतकिल ना हो आपकी बीमारी, तो इससे ज़्यादा इंसान को और क्या चाहिए। हमारे साथ एक कॉलर है, उनको शामिल करेंगे अपने प्रोग्राम में। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। कौन कहाँ से? हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी। कौन कहाँ से बात कर रहा है? मैं जबुन्निसा बात कर रही हूँ, कराची से, हुसैनाबाद। जी मेहरुन्निसा, बताइएगा जी क्या तकलीफ है आपको? मुझे तकलीफ नहीं, मेरे बच्चा है ना 22 साल का है जी, के मुंह पे दाने 1 साल से आ रहे हैं, इतना इलाज करवाया, दाने खत्म नहीं, कोई रूहानी इलाज है? ठीक है, हम आपको जवाब देते हैं जी। मेहरुन्निसा कराची से, इनके बच्चे के फेस पर और बॉडी पर जो है वो दाने आना शुरू हो गए हैं। बेहतरीन हाल एक ही है कि मेरे पास आ जाएं, बच्चों को लेके आ जाएं, 2 बोतलें पानी की भरी हुई लेके आएँ, बच्चों को लाके दिखा दें, मेरे पास देख लूँ, ज़्यादा बेहतर है। उसका इलाज कराएं, इंशाल्लाह वो ठीक हो जाएंगे, इंशाल्लाह। 2 चीज़ें याद रखो,
मुंह के मज़े छोड़ोगे तो ज़िंदगी मज़े मिलेंगे। बिल्कुल ज़िंदगी मज़े लेने तो मुंह के मज़े छोड़ दो तो आप ज़िंदगी आसानी से गुजरेगी, खूबसूरत ज़िंदगी गुजरेगी। बिल्कुल, ये तो वो है जो बिल्कुल। खाते रहते हैं ना, ठोसते रहते हैं, वो यहाँ तक भरते हैं और फिर उल्टियाँ शुरू होती हैं, मोशन शुरू होते हैं, कहते हैं हमें तो तबीयत ठीक नहीं है। क्या हुआ? मोशन हो गए। क्या हुआ? शादी में गए थे, बस 8 प्लेटें बिरयानी खाई थी, 8 प्लेटें बिरयानी खाई थी और वो मुँह से भी निकल रही हैं और दूसरे रास्ते से भी। ये बात तो सच है। नहीं देखिए, मुँह को आप इतना खाओ जितना तुम्हारी तलब है। जीने के लिए खाओ तो जिंदा रहोगे, खाने के लिए जियोगे। लेकिन दिल भी तो करता है ना इंसान का सब। ना देखो मेरी बात सुनो, जीने के लिए खाओगे, थोड़ा खाओगे तो जीते रहोगे। जी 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 खाने के लिए जियोगे तो मर जाओगे। कि ज़्यादा खाओगे ना पेट हजम करेगा ना मैदा कबूल करेगा और पूरा जिस्म जो है ना इंसान का जवाब दे जाता है। बिल्कुल, ये तो तो है। अच्छा ये कि आप अच्छी ज़िंदगी गुजारो, स्मार्ट ज़िंदगी गुजारो। कम खाओ लेकिन क्वालिटी का खाओ। हमारे साथ एक और कॉलर है, उनको भी शामिल करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। कौन कहाँ से बात कर रहा है? जी वालेकुम सलाम, मैं कराची से मुजाहिद बात कर रहा हूँ। जी जी मेरा प्रॉब्लम ये है कि मेरे राइट हैंड की 4 उंगलियां हैं, वो तकरीबन 4-5 साल हो गए, वो सीधी नहीं होती है, मतलब मुड़ती रहती है, अकड़ती रहती है। सही, ये प्रॉब्लम है जी। ओके। मैं यहाँ जवाब देता हूँ भाई, मेरा कोई दावा नहीं है, अल्लाह गौर से सुनना। आप जैसे तमाम लोगों के लिए, चाहे वो शुगर पेशेंट या बगैर शुगर के, इंशाल्लाह तुम्हारी उंगलियाँ सीधी भी होंगी, वो मुड़ेंगी, पूरा हाथ काम करेगा इस तरह से, इंशाल्लाह पूरा हाथ काम करेगा। थोड़ी सी मेहनत की ज़रूरत है, थोड़ी सी क्या नाम है दुआ खानी, कलाम इलाही पढ़नी। आपके हाथ अकड़े में कई लोगों में देखा है जिसके कई लोगों में हाथ होता है। यूँ रखे हुए आते हैं, मेरे पास आते हैं कि 4 साल हो गए हाथ यूँ हुआ है, बस उसको यहाँ से उठाता है, उठा के यूँ आके यहाँ रख दिया और फिर इस हाथ से पकड़ा, उठा के यहाँ रख दिया। वो उनको भी देखो आज नहीं पहचानोगे, बिल्कुल सारे हाथ काम कर रहे हैं, सब चीज़ें फर्स्ट क्लास से। मेहनत करोगे, परहेज़ करोगे, दवाई खाओगे तो कोई मुश्किल नहीं है। अल्लाह की तरफ जाओगे, मैं भी वहीं जाता हूँ, मेरा ठिकाना भी अल्लाह है और रसूल है। और मैं सबको वहाँ जाने का रास्ता बताता हूँ कि आपने अल्लाह के पास जाना, जाके मांगना, मैं भी वहीं मांग के आता हूँ और सब कुछ मिल रहा होता है। बिल्कुल। तो आप आ जाओ मेरे भाई। कोई भी शख्स आने वाला पेन किलर खा के ना कि मुझे दर्द था, कर्ब था, तकलीफ़ थी, अब नहीं है, मैंने वो फलानी को दवाई खाई है, ये काम नहीं चाहिए। आप मेरे पास आओ, तकलीफ़ में आओ और इंशाल्लाह मेरे पास रास्ते मुस्कुराते जाओगे, इंशाल्लाह सुम इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। ठीक है ना। बुखार वाला शदीद बुखार है, कपकपा रहा है, शेवरिंग हो रही है, आप मेरे पास आ जाओ। आप अल्लाह की मोहब्बत देखना, मेरा कोई दावा नहीं, मेरी कोशिश है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास रास्ते मुस्कुराते जाओगे इंशाल्लाह ताला। वाह, ये रोज़ का मामूल है और हर किसी के साथ है। बिल्कुल ऐसा ही है। और नो डाउट मैं यहाँ पर होती हूँ और हाजी साहब जो है वो जिस तरह से तमाम तर उनके जो पेशेंट्स होते हैं, जिस तरह से वो फौरी तौर पर जो है वो उनका इलाज मुमकिन होता है। हमने देखा कुछ दिन पहले ही हमारे साथ एक बच्चा भी यहाँ पर मौजूद था, सिर्फ 7 दिन में जिस तरह उसका इलाज हुआ था वो भी काबिल तारीफ़ था, जिस तरह हाजी साहब अपने तमाम तर पेशेंट से। और ख़ास तौर पर मुझे हाजी साहब की चीज़ ये अच्छी लगती है कि बड़ी दोस्ताना माहौल में जो है वो तमाम तर ट्रीटमेंट कर रहे होते हैं। हाजी साहब के दोस्ताना माहौल के हवाले से भी पूछेंगे यहाँ पर, वक्त हुआ एक छोटे से ब्रेक का, कहीं ना जाए, देखते रहिए मुस्कुराती सुबह। वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर आपको वेलकम करेंगे मुस्कुराती सुबह में। और हमारे साथ जो है वो अखनज़ादा हाजीदीन मोहम्मद साहब हमारे साथ यहाँ पर मौजूद है और हम बालों के हवाले से डिस्कस कर रहे हैं, तमाम तो दूसरी जो क्रॉनिक डिजीज़ है उसके हवाले से भी हम डिस्कस कर रहे हैं। यहाँ पर हमारे साथ एक कॉलर भी मौजूद है, उनको शामिल करेंगे अपने प्रोग्राम में। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। कौन कहाँ से बात कर रहा है? बरली जोया बोल रहा हूँ, लाहौर से बोल रहा हूँ मैं। जी बताइएगा जी, क्या सवाल है आपका? जी अपने टीवी का जो वॉल्यूम है वो काइंडली आप कम कर लें, वरना आपको मेरा जो है ना वो सवाल समझ नहीं आएगा। ये गुजारिश है कि मेरे ना जिस्म में थकावट है इंतहा किस्म की, और जब मैं शुगर या ब्लड प्रेशर या दूसरी चीज़ों को मैं टेस्ट करवाता हूँ तो वो तो असरात नज़र नहीं आते, मगर जो अलामतें हैं वो सारी की सारी ना वो शुगर वाली भी हैं, ब्लड प्रेशर वाली भी हैं और वेट भी ज़्यादा बढ़ा हुआ है। सही, ठीक है, आप हमारे साथ जुड़े रहिए, आपको जवाब देंगे। मेरे भाई आप हमारे साथ रहना, थोड़ी देर बाद हम काट करेंगे। ये है कागज़ पेन मेरे पास मौजूद है, सना ने दे दिए, बड़ी मेहरबानी, ना देती हम कुछ नहीं कर सकते थे। तो आप ऐसे लोगों के लिए एक हाथ सर पे रखें, दूसरा रखें नाफ पे, क्योंकि माँ के पेट में बच्चे को ग़िज़ा मिलती नाफ के ज़रिए। ठीक है, ठीक जी, है। बिल्कुल। तो एक हाथ नाफ पे रखना, सर पे रखना और दुआ मांगना कि आपकी तमाम तकलीफ़ें बीमारियाँ ख़त्म हो जाएं, अल्लाह आपको मुकम्मल शिफा दे। शिफा नहीं, शिफा ज़हर है।
ٹھیک ہے، شفا دے. اور ہمارے ساتھ شریر ہے. اس کے علاوہ کوئی مسئلہ ہے تو آپ ٹی وی میرے نمبر چل رہے ہیں, آپ 2 بجے کے بعد مجھے فون کر لیں, بلکہ 3 بجے, آج جمعۃ المبارک ہے تو آپ مجھے 3 بجے بات کر لینا. تو نماز پڑھ کے آتے ہیں 2:30-3 بج جاتے ہیں, تو انشاءاللہ لوگ آتے ہیں 1 بجے ہمارا ادارہ کھل جاتا ہے تو آ کے بیٹھتے ہیں, تو فوراً فارغ ہوتے رہتے ہیں. آپ فون کر لینا, میں آپ کو ڈیٹیل دے دوں گا. لیکن ابھی جب کاٹ کریں گے تو یہ کام کرنا, جتنے لوگوں کو بھی یہ مسئلہ ہے ان کے علاوہ بھی یہی حال ہے کہ ایک ہاتھ سر پہ رکھیں, دوسرا ہاتھ ناف پہ رکھیں, اور جو میں پڑھوں تو آمین بولتے رہنا, ہاتھ اٹھا کے رکھیں, ہاتھ اٹھائیں رکھیں. اللہ کریم. بالکل. اور یہ یہاں پر میں یہ بھی واضح کرتی چلوں کہ آپ جو ہے وہ حاجی صاحب کی تمام تر جو دعائیں ہوتی ہیں ان کو آپ جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں. اور دوسری چیز امپورٹنٹ یہ کہ جو لوگ کراچی سے باہر ہیں یا جو لوگ پاکستان سے باہر ہیں وہ جو ہے وہ حاجی صاحب سے ویڈیو کال کے ذریعے بھی جو ہے وہ بات کر کے تمام تر صورتحال جو ہے وہ معلوم بھی کر سکتے ہیں, اس کا علاج بھی کروا سکتے ہیں. تو یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. اور جب بھی حاجی صاحب کے پاس جائیں تو 2 بوٹلز جو ہیں وہ آپ نے پانی کی لازمی لینی ہے. اینڈ ڈو ناٹ ٹیک اینی پین کلر, کوئی بھی پین کلر آپ کو کھا کر نہیں آنا ہے. ابھی بھی کچھ مہربان خالی بوتل لے کے آ رہے ہوتے ہیں, خالی بوٹلز لا رہے ہوتے ہیں. پانی کی بوٹلز لانی ہے آپ نے, پانی بھری ہوئی پانی کی بھری ہوئی آپ نے 2 بوٹلز لے کر حاجی صاحب کے پاس آنا ہے. اچھا, تو ہم بات کر رہے تھے بریک پر جانے سے پہلے حاجی صاحب کے دوستانہ ماحول کے حوالے سے. آج میں یہ بھی چیز حاجی صاحب آج اپنے پروگرام میں جو ہے وہ سب کو بتاؤں گی. تو بتائیے گا, حاجی صاحب کے پاس گئی آپ, حاجی صاحب کو دیکھ کر آپ کو لگا ہوگا بہت ہی جو ہے وہ روڈ ہے یا ایسا کچھ, جب بات کی ہوگی تو کیا تاثر آپ کے سامنے آیا؟ نہیں, ایسا مجھے کچھ نہیں لگا. جب میں پہلے گئی تھی, جب مجھے لگا تھا, جب میں فرسٹ ٹائم گئی نا تو مجھے ایسا نہیں لگا. جب میں نے وہاں بیٹھی ہوئی تھی تو میں اور لوگوں سے حاجی صاحب کی باتیں کرتے دیکھ رہی تھی تو مجھے نہیں لگا حاجی روڈ ہے, حاجی صاحب روڈ ہے. اچھا, آپ کیا بتاؤ گے؟ یہ یہاں پہ چھوٹی چھوٹی سی مسکراہٹ بکھیری ہے, کیا بتاؤ گے آپ؟ کیا حاجی صاحب کے پاس گئی تو کیسے لگے آپ کو حاجی صاحب؟ بہت اچھے لگے مجھے. تمام تو جو آپ کو مطلب ٹینشن نہیں دیتے حاجی صاحب نا, ان سے بات کر کے بندے کی ٹینشن اور کم ہو جاتی ہے نا حاجی صاحب؟ ایسا ہی ہے. ایسا ہی ہے. دیکھیں اس کی لاجک بہت بڑی ہے. بات بھی اس طرح کرتے ہیں دوستانہ بہت لگتا نہیں ہے کہ نا سخت مزاج والے. ویسے میرا مشن ہے انسان کی بقا سلامتی, آنے والے کے دکھ درد کو ختم کرنا, اسے وہ ماحول دینا جس سے اسے خوشی ملے, سکون ملے. میں نے 42 سال انڈسٹری چلائی, 38 سال یہ ریسرچ کو بھی ہوئے, کلامیں لائی, چلے کشیر میں 38 سال ہو گئے. 42 سال میں نے گارمنٹس چلائی. ٹھیک ہے, میری بہت سخت طبیعت تھی. اللہ اعلیٰ ترین جنت میرے ماں باپ کو نصیب کرے, اعلیٰ ترین جنت اب میرے ماں باپ کو دے. میرے بابا جانی اتنا پیار کرتے تھے کہ میں کہتا ہوں شاید 10 کروڑ میں سے کوئی ایک باپ اتنا پیار نہیں کر جاتا میرے باپ نے مجھے پیار کیا. تو دن میں 100 دفعہ ملنا ہے, گلے لگانا, پیار کرنا, چوننا, سینے سے لگاتے رہنا, جانی کیسے ہو, ٹھیک ہو. پھر وہ مجھے پیار سے سمجھائیں کہ اخونزادہ دین محمد, لوگ تمہارے پاس شفا کے آتے ہیں, تمہارا رویہ مجھے پسند نہیں, آپ میں غصہ تلخی ہے, اس کو ختم کرو. میں جی بابا جانی کوشش کرتا تھا. پھر کبھی کبھی ایسا تھا وہ کبھی اچانک آ کے چھاپا مارتے تھے. رش لگا ہوا, بےتاشا رش لگا ہوا, سارے حال بھرے ہوئے, ان کے ہاتھ میں ڈنڈی ہوتی تھی ماشاء اللہ ہر وقت. جب وہ کیا نام ہے دیکھا تو میں کسی سے اگر اونچی آواز میں تلخی بات کرتا ہوں, خاموش آ کے بیٹھ گئے, بیٹھ کے وہ اپنا پڑھنا جو پڑھتے تھے وہ پڑھنے سے جب رش ختم ہونا, کئی دفعہ انہوں نے ڈنڈا اٹھایا اور دھرچ کے مارا. اچھا, واو, یہ میرا فخر ہے, یہ حقیقت بات ہے, یہ میرا فخر ہے. وہ میرا جانی, والدین سے جب تک آپ کو نہ مار پیٹے کبھی بھی اپنے باپ کے سامنے آنکھ نہیں اٹھائی. بولنا تو بہت دور کی بات ہے, اچھی بات ہے. سر جھکا ہوا, آنکھیں نیچے رکھی ہوئی ہیں, سر جھکا, جو بھی وہ اب مار پڑ رہی ہے نا تو خاموش بیٹھے, ماریں تو پڑھنے کوئی مسئلہ نہیں ہے, سر نیچے, آنکھیں جھکی ہوئی. پھر مجھے پیار کرتے, بولا دیکھو آپ اس پاس لوگ شفا کے لیے آتے ہیں, اپنے مسائل اپنے اندر نرمی پیدا کرا, محبت پیدا کر. پھر اولیاء کرام, انبیاء کرام کے واقعات کے بہت بڑے عالم دین تھے, وہ مجھے سناتے, دیکھو یہ طریقہ ہوتا ہے. مجھے پسند نہیں, کرتے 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 الحمدللہ تقریباً 5-7 سال لگے, فوراً نہیں ہوا. جا کے میں اپنے آپ کو الحمدللہ بدلنے میں کامیاب ہو کے سب سے ہنسی مذاق کرتے ہیں, روتے آتے ہیں, چیختے آتے ہیں کہ تو جب میں نے کہا بنسپتی بوڑھی نکل جا کے نیچے رو, پھر آ جاتے ہیں. چلیں یہاں پر ایک کالر کو بھی شامل کریں گے ہم اپنے پروگرام میں. ہمارے ساتھ جو ہے وہ کراچی سے ام کلثوم ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم, کیسی ہیں آپ اور کیا سوال ہے آپ کا؟ ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی, میرے نا گھٹنوں میں کافی ٹائم سے درد ہے, اور مطلب میں نے ڈاکٹر نے مجھے نا آپریشن کا بتایا تھا, لیکن میں نے اس وجہ سے نہیں آپریٹ کروایا کیونکہ نا میرے استخارے میں مطلب میں اتنا بڑا رسک نہیں لے سکتی
रहती थी, तो मैंने इस्तिखारा करा था, मतलब तो इस्तिखारे में मेरी ना आई थी, तो मैंने नहीं करवाया मतलब ऑपरेट, है ना, मतलब तो अब मैं होम्योपैथिक एक अर्से से दवाई ले रही हूँ, लेकिन मुझे आजकल जो है ना मतलब काफ़ी टाइम से मतलब मेरी तबीयत ऐसी हो रही है कि जैसे कि मेरा मतली जैसा कभी कभार हो जाता है, तो मेरी जैसे ना फट जाती है, मतलब है ना, तो इस तरीके से इलाज है, इस तरीके से मेरे साथ है। और ये घुटनों में भी पेन जो है ना मतलब ये वक्फे से मतलब होता है, जैसे दवाई छोड़ दूं तब भी मतलब। ठीक है, देखिए दो बातें, ये जो उसने खातून ने कहा, अगर ये इसने कोर्टिजोन इस्तेमाल की हुई है तो थोड़ा वक्त लगेगा कि इसको दर्द ख़त्म होने में। अगर कोर्टिजोन से यकीनन नहीं बची हुई नहीं होगी, 100% जो है इसने खाई होगी और वो लंबा टाइम खाई होगी। तो ये खातून मेरे पास आएँ, आके इलाज शुरू करें, और जो कोर्टिजोन खाने वाले एकदम बंद ना करें, बहुत भयानक अंजाम है। अच्छा, क्या नाम है? मुकम्मल हिरुंची। उसके बगैर वो वाशरूम जाना बहुत दूर की बात है, कपड़ा पकड़ना मुमकिन नहीं होता। ओके, तो ये मेरे पास तशरीफ़ लेके आए, कोई दवाई खा के ना आए, दर्द की हालत में आए, अल्लाह शिफा देने वाला है। मैंने कोशिश करनी, अल्लाह पे यकीन है कि इंशाल्लाह ताला इंशाल्लाह बहुत जल्दी ये ठीक होंगी। अभी हम और भी दवाइयाँ हमारी माशाल्लाह रिसर्च हमारी हो रही है, अभी नई दवाई तैयार की है, वोमिट सा भी फील होता है बहुत ज़्यादा, सब ठीक हो जाएगा, सब ठीक हो जाएगा, सब चीज़ें ठीक हो जाती हैं इंशाल्लाह ताला। जो अभी दवाई नहीं तैयार की, उसमें घुटनों के लिए पेटी जो दवा तैयार की है, तो वो महीने 2 महीने के अंदर अंदर यहाँ तक पहुँचने की उम्मीद है अल्हम्दुलिल्लाह। वो भी आप बोल रहे हैं कि मेरी सोच से परे है। नहीं, ये तो हकीकत बात है, नो डाउट। नहीं, आपकी बात अच्छी होती है माशाल्लाह। तमाम तर जो है आप जिस तरह से तमाम तर चीज़ों का, और मैंने अपनी आंखों के सामने जो देखा है पेशेंट्स वगैरह जिस तरह से वो क्विक रिकवरी उनकी हो रही होती है, तो ये सीरियसली मेरी सोच से परे है। लेकिन ये हकीकत है, और हाजी साहब जो है वो कर भी रहे हैं। लास्ट प्रोग्राम में हमारा एक शहजादा था, वो शहजादे को सर में दर्द था आपके सामने। जी बिल्कुल। तो मेरे ख़ास अल्हम्दुलिल्लाह कहता 2 से 3 सेकंड लगे। अभी मेरी मुलाकात हुई, आके गले लगा, तो कहने लगा अल्हम्दुलिल्लाह उस वक्त से लेकर अभी तक मुझे सर का दर्द नहीं हुआ। कितना अजीम रब है, कितना अजीम रब के काम है। एक मैं वो शख्स की इसी एक टका नहीं है, हकीकत बता रहा हूँ, रब वो है, मेरी किसी तो टके की भी नहीं है, लेकिन वो मेरी लाज रखता है ना, ये उसका बड़ा करम है, मेरे रब का बड़ा करम है। मेरी कोई हैसियत नहीं है। ये बच्चे आते हैं, दुनिया आती है, आके इलाज करवाते हैं, शफा वो देता है, इज़्ज़त मेरी बन जाती है। अच्छा हाजी साहब, यहाँ पर ये भी सवाल है, और मुझ समेत बहुत सारे लोगों को जो है वो ये भी सवाल होगा कि जैसे कि इन दोनों ने स्कार्फ वेयर किया हुआ है, तो स्कार्फ वेयर करने के, जब हम स्कार्फ वेयर करते हैं तो गर्मी, जाहिर सी बात है वेदर चेंज हो गया, अब पसीना जो है वो बहुत ज़्यादा आता है, और पसीना आने की वजह से जो है वो हेयर फॉल बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इस पर जो है वो डैंड्रफ भी होती है और हेयर फॉल भी बढ़ जाता है बहुत ज़्यादा, तो इस पर क्या करें? सबसे बेहतरीन ये है कि ख़वातीन हैं, ये बच्ची हैं, जो भी है, तो ये प्योर कॉटन इस्तेमाल करें और पूरा थान ना लपेटें। सही, जी होता है पूरा थान लपेट के बैठते हैं ना, वो पूरा थान ना लपेटें, तो एक क्या नाम है स्कार्फ काफ़ी है। सही, वो 90% नहीं 98% उससे महफूज रहेंगी। कॉटन पतला हो जिसमें हवा लगती रहे, उससे महफूज रहें। ये जो सिर के लेते हैं या दूसरे लेते हैं वो ना लें, बिल्कुल प्योर कॉटन लें, और वो भी हवादार। 98% ख़वातीन इस तकलीफ़ से बच जाएंगी, 98%। दूसरी बात है कि ये निज़ाम इलाही के तहत है, इससे ख़वातीन को बड़ा फ़ायदा भी है। आपको सिर्फ नुकसान नज़र आया, मैं आपको फ़ायदा भी समझा देता हूँ। आम आदमी धूप में जाता है तो उसकी जो डायरेक्ट धूप लगती है उसका सर के जिस्म का हाल बुरा होता है, लेकिन जो ख़वातीन जो इस पर कवर होती हैं, शान इलाही है, वो 90% महफूज होती हैं धूप से भी और तकलीफ़ से भी, परेशानी से भी। थोड़ा पसीना ज़रूर आता है, लेकिन तमाम उन बलाओं से, उस मुसीबतों से बची रहती हैं। और जो हवा चलती है जिसमें जो क्या नाम है नमिकियात आती हैं, वाक़ई लगती हैं, जो हाशर बिगाड़ती हैं, ख़वातीन जो बापर्दा रहती हैं वो 90% महफूज रहती है। ये मेरा 38 साल का तजर्बा है। वाओ, दैट्स रियली, एंड ये हकीकत भी बात है, एंड दैट्स टोटली ट्रू। और यहाँ पर मैं चाहूँगी कि तमाम तर नाज़रीन जो हमें देख रहे हैं, वो हाजी साहब ने जिस तरह से पहले बताया था कि जिसके जहाँ पर तकलीफ़ है, आपने एक हाथ जो है वो अपने सर पर रखना है, और दूसरा हाथ आपको जहाँ पर तकलीफ़ है, आपके सीने में तकलीफ़ है, तो आप अपने सीने पर हाथ रख सकते हैं। और अब मैं हाजी साहब को कहूँगी कि आप प्लीज़ वो जो है वो दुआ पढ़ें, और वो दुआ जो है वो काट करें बेसिकली। और हाजी साहब ने भी बताया था कि जिसको तमाम तर थकान महसूस होती है या दीगर चीज़ें, वो अपने नाफ पर भी जो है वो एक हाथ रख सकते हैं। हाजी साहब की तरफ जाएंगे अब।
ایک ہاتھ سر پہ ایک ناف پہ. جی ایک آپ یہاں پہ رکھیں اور دوسرا آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اللہ صاحب کی تکلیفیں بیماری جن جادو مشکل پریشانیاں ختم ہو, شفا ملے, مکمل شفا ملے, پاکستان اسلام ساری کائنات میں غالب جائے, ساری کائنات انسان ہر ملک اسلام پاکستان طائب ہو جائے, آمین ثم آمین. جادو کرنے کے والے مرجن پھٹ جائیں جن میں جادو کو شفا ملے, جن کی بیماری ختم ہو جائے, جن کی رزق تنگی رزق کو خوشحالی ہو جائے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ساری کائنات کے ہر انسان کو شفا ملے, جو بھی جہاں بھی ہے, جس علاقے میں جس مذہب سے بھی ہے, مشرق سے مغرب شمال سے جنوب تک تمام لوگوں کو شفا ملے, انسان حیوان جن دیو پرین سب کو شفا ملے, آمین. پاکستان کے اندرونی بیرونی دشمن ختم ہو جائیں, مشرق ختم, پاکستان اسلام ساری کائنات میں غالب ہو جائے, ہمیشہ غالب رہے, آمین ثم آمین. پاکستان کے اندر شر فساد پھیلانے والے یا باہر کے شر فساد پھیلانے والے سب فاصل مٹ جائیں اور مشکل مٹ جائیں. پاکستان کے ڈاکو ختم ہو جائیں, ڈاکو لوٹا ہوا پاکستان آ جائے, لیکن ڈاکو پاکستان نہ آئے, آمین ثم آمین. یا رحمت للعالمین. سب کی تکلیفیں ماری ختم, ہم سب کی روزی کو شادہ مشکل کو شادہ, چھوڑ دوبارہ پکڑو, سب کی تکلیفیں ماری جادو مشکل پریشانی ختم, شفا ملے, مکمل شفا ملے, آمین ثم آمین. چھوڑ دوبارہ پکڑو, چھوڑ دوبارہ پکڑو, سارے کائنات کے لوگوں کو شفا ملے, کل کائنات کے تمام لوگوں کو شفا ملے, مکمل شفا ملے, سب روزی کو شاد ہو, سب کے شادی بیاہ کے معاملے حل ہو, مشغول حل ہو, آمین ثم آمین. یا رحمت للعالمین. چھوڑ دوبارہ پکڑو, ہم سب کو کائنات کے تمام انسانوں کو شفا ملے, پاکستان سلامت رہے اور ہمیشہ سلامت رہے, آمین ثم آمین. یا رحمت للعالمین. آمین چھوڑے آمین. جزاک اور یہ اللہ. سب سے اچھی چیز مجھے جو لگتی ہے حاجی صاحب کی دعا کی, وہ یہی ہوتی ہے کہ حاجی صاحب جو ہے وہ تمام تر جو ہے وہ پوری دنیا کے لیے, پوری کائنات کے لیے, تمام تر مذہب منسلک ان سب سے ہٹ کر حاجی صاحب جو ہے وہ دعا کرتے ہیں, اور یہی چیز مجھے سب سے زیادہ جو ہے وہ پسند بھی ہے. اچھا کیونکہ ہمارے پاس وقت جو ہے وہ بہت کم رہ گیا ہے, میں چاہوں گی کہ ایک آخری میسج کیا دینا چاہیں گے آپ؟ میں چاہتی ہوں کہ آپ بھی جو لوگ بیمار ہیں وہ بھی روحانی علاج کرنے کے لیے اور میڈیسن بھی لیں اور بھگوان کے پاس آئیں, علاج کروائیں, بالکل کہ شفا ملے گی, کیونکہ ان کے اس میں شفا ہے. بالکل. حاج صاحب آپ کیا کہیں گے؟ میں کہتا ہوں رب سب کو شفا دے, لوگ آئیں کہ شفا پائیں, روزی رزق کے لیے دعا کروائیں. میرا کام ہے دعا کرنا, باقی معاملہ رب کا ہے. بالکل صحیح بات ہے, اور ہم سب دعا کر سکتے ہیں. بے شک اللہ تمام تر دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے. اپنا بے حد خیال رکھیے. اپنی میزبان اور دوست سرا قادر کو دیجیے اجازت, انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی کسی نئے سبجیکٹ, کسی نئے ٹاپک کے ساتھ. اللہ حافظ.